पिछले कम से कम 16 साल 2007 के बाद जब ये सारी सियासी जमातें आई, आपको याद होगा 2004 में एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया गया था। उस चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के बाद बहुत से उतार चढ़ाव देखे इन सियासी जमातों ने। उस वक्त सोचा गया कि मुल्क की सियासी समत बदल जाएगी, जमहूरियत की समत बदल जाएगी, एक नया मंजरनामा सामने आएगा, सियासतदान इश्यूज की बात करेंगे, इश्यूज की सियासत करेंगे। लेकिन यह भी उस वक्त तक ही चलता रहा जब तक सियासतदानों को लड़ने का मौका नहीं मिला। पहला मौका लड़ने का मिला और साथ ही लड़ाई दोबारा शुरू हो गई। बिलावल साहब ने क्या कहा? बिलावल साहब ने अपने कल के बयान में कहा कि ऐसे फैसले मियां साहब को और जरदारी साहब को करने चाहिए जिससे मेरे लिए और मरियम नवाज के लिए सियासत आसान हो, मुश्किल ना हो। क्या कहा बिलावल साहब ने, जरा सुनिए। मियां साहब को और जरदारी साहब को ऐसे फैसले लेना चाहिए जिससे मेरे लिए और मरियम शरीफ साहिबा के लिए आगे जाके सियासत आसान हो, मुश्किल ना हो। जिस तरीके से हम चल रहे हैं, ऐसे लगता है कि हमारा बरो ने फैसला किया है कि जो 30 साल आप लोगों ने सियासत भुगता है, वैसे ही आप चाहते हो कि आगे जाके 30 साल हम सियासत करें। इसका मतलब क्या है? आज बहस यह है कि बिलावल साहब की यह बात करने का आखिर मुखातिब कौन था, वो क्या कह रहे हैं, इस पर ज़ाहिर बात करेंगे। लेकिन जो सियासत भुगती है, उन्होंने एक और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का या पुराने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का जिक्र किया कि पार्लियामेंट के अंदर और बाहर की जमातें एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करें। सियासी पार्टीज को कुछ सियासत भी इस तरीके से करना चाहिए जिससे हम ये जो अब सूरत हाल बना है, हमारा सियासत ये होना चाहिए कि अब इस सिचुएशन को हम रेकन्सिलिएशन की तरफ कैसे लेके जाएं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मौकफ ये है कि हमें अगर नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी नहीं, फिर वो पुराना चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी ही सही, उस पे तमाम ना सिर्फ सियासी जमातों के और वो सियासी जमातों जो आजकल बाहर है असेंबली से, उनके साथ भी, मगर फिर दूसरे इदारों को भी इस चार्टर को या मानना पड़ेगा या उस डायलॉग का हिस्सा होना पड़ेगा। सारे सियासी जमातों को ना सिर्फ सोचना चाहिए, एक्टिव कोशिश करना चाहिए कि हम ये मसला को हल करें। बिलावल साहब का ये बयान के नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, पार्लियामेंट के अंदर और बाहर की जमातें, इसको साथ जोड़ के पढ़ें कि क्या आप वो सियासत चाहते हैं जो 30 साल से इस मुल्क में चल रही है। तो 30 साल से इस मुल्क में सियासत चल क्या रही है? 2004 में जैसे हमने कहा कि एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हो गया था, लगता था कि सियासी जमातें अब आगे बढ़ेंगी, उसमें इश्यूज थे। फिर क्या हुआ? 2007 के बाद जब हुकूमत बनी तो जरदारी साहब जाती उमरा भी गए, मियां साहब से मुलाकात भी हुई, बड़े अच्छे अच्छे बयानात हुए, रिलेशनशिप्स अगली जनरेशन तक मुंतकिल होंगी। क्या कहा था, जरा सुनिए। मियां साहब और हमारा अब वास्ता इंशाल्लाह सेकंड टू थर्ड जनरेशन तक चलना है। आने वाली हमारी नस्लें जो हैं वो इस रवायात को कायम रखें जिसको कोई तोड़ ना सके। मैं इन्हीं अल्फाज से मोहतरम आसिफ जरदारी साहब का एक दफा फिर शुक्रिया अदा करता हूँ। एक दूसरे के शुक्रिया अदा किए, अगली जनरेशन तक इन ताल्लुकात को ले जाने का फैसला किया। अच्छी अच्छी बातें हुई 2008 में, लेकिन फिर ये कुछ ज्यादा अरसा चल ना सका। चंद ही अरसे बाद जब जरदारी साहब की या पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, जरदारी साहब प्रेसिडेंट थे, गिलानी साहब वजीर आजम थे, तो एक दूसरे के खिलाफ वही 90 की दिहाई वाले सियासी बयानात का आगाज हुआ। ये मौलवी साहब जो हमारी मुखालफत में हैं, जिनका नाम मौलवी नवाज शरीफ समझिए, ये मौलवी को क्यों तकलीफ हो रही है आज? ये मौलवी ज़ियाउल हक की सियासत चाहते हैं। ये 6 करोड़ डॉलर किसके हैं जो स्विट्जरलैंड के अंदर है? जरदारी साहब, ये 6 करोड़ डॉलर आप कहां से लेके आए हैं? सीओडी आप तो बेनजीर भुट्टो की कब्र का ट्रायल करवा रहे हैं। अगर हमने इंतखाबात के बाद इस जरदारी को लाड़काना कराची, पेशावर और लाहौर की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ है। फिर यह शुरू हुआ, लेकिन 2013 के इंतखाबात के बाद इमरान खान साहब एक धरना लेकर इस्लामाबाद आए। उस धरने ने तमाम जमातों को एक मरतबा फिर पार्लियामेंट के फ्लोर पर इकट्ठा किया। फिर जमहूरियत के हक में बयानात आने शुरू हुए, एक दूसरे की हिमायत की बातें एक मरतबा फिर सुनने को मिली 2014 में। ये नहीं हो सकता कि इस पार्लियामेंट की मौजूदगी में फैसले सड़कों, चौराहों और मैदानों में किए जाए। पॉलिटिकल फोर्सेस आपस में मिलकर और इस बुरान को जितना कम कर सकते हैं उतना कम करें, जितना सेटिस्फाई कर सकते हैं सेटिस्फाई करें एक दूसरे को, और किसी हाल में भी डेमोक्रेसी शुड नॉट बी डिरेल्ड। इस तरह के बयानात अगर मैं पार्लियामेंट के उस वक्त के ज्वाइंट सेशन की बात करूं तो एक दूसरे की तारीफें की गई, यहां तक कि जब
چودھری نثار اور اعتزاز احسن صاحب کا وہ جو اس وقت کا ایک بہت بڑا ایونٹ سامنے نظر آیا، وہ جب سامنے آیا اس میں بھی جب اعتزاز احسن صاحب نے چودھری نثار علی خان کے بیان کے جواب میں پارلیمنٹ کے فلور پر کھڑے ہو کر تنقید کی تو ان کو بٹھانے والے بھی میاں صاحب ہی تھے. ان کو چپ کرایا گیا اور کہا گیا کہ حالات یا ماحول خراب نہیں ہونا چاہیے. یہ بھی بات پھر سال دو سال چلی، دھرنا ختم ہوا. 2016 سے 18 ایک مرتبہ پھر وہی پرانی لڑائی، وہی پرانے بیانات، وہی تنقید، وہی ایک دوسرے کو سڑکوں پر گھسیٹنا اور چور ڈاکو کہنا ایک دفعہ دوبارہ شروع ہوا. کرپشن کے سردار کو، تخت رائبل کو. زرداری صاحب کی آپ کیا بات کرتے ہیں؟ آج بھاشن دے رہے ہیں، $60 ملین انہوں نے اس قوم کا ہڑپ کیا ہوا ہے. اب اگر ہم نے میاں کو چھوڑ دیا تو شاید اللہ بھی ہمیں معاف نہ کرے، اس لیے کہ یہ قومی چور ہے. یہ دھرتی پہ بہت ناسور ہو چکا ہے. کس طرح سے ایک ہی بارگاہ میں سب جا کر جھک گئے. بلاول ہاؤس والے بھی اسی جگہ کوئٹہ والی جگہ پہ جا کر جھک گئے. یہ لیڈر ہے پاکستانی قوم کے، یہ تو پاکستانی قوم کی شرمندگی ہے، شرمندگی. پھر یہ معاملہ ہوا، الیکشنز ہو گئے اور 2020 میں ایک مرتبہ پھر پی ڈی ایم بنی اور حالات اس وقت بہتر ہوئے جب یہ سارے پھر اکٹھے ہوئے. چارٹر آف ڈیموکریسی، جمہوریت، ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد. ذرا سنیے. شہباز شریف صاحب آپ کے سامنے ہے، صحتیاب ہو گیا ہے، ہمارا انقلاب کو لیڈ کرنے کے لیے تیار ہے. اور آپ مگر میں نے کہا کہ جو جوان کندھے ہیں ذمہ داری میں ان کو دوں گا. بلاول آؤ مل کے آج یہ وعدہ کریں کہ ہم مخالفت میں کبھی اتنے آگے نہیں جائیں گے. آپ وعدہ کرو کہ ہم انتخابی میدان میں لڑیں گے لیکن آپس میں نہیں لڑیں گے، عزت کریں گے ایک دوسرے کی. اور پھر ایک مرتبہ پی ڈی ایم میں لڑائی ہو گئی. لیڈر آف دی اپوزیشن کیا ہوتا ہے بھائی؟ ایک چھوٹے سے عہدے کے لیے آپ نے باپ سے ووٹ لے لیے، وہ والے باپ سے ووٹ لے لیے جو اپنے باپ کی اجازت کے بغیر کسی کا ساتھ نہیں دیتا. اگر کسی کا الزام مجھ پہ یہ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم سلیکٹ ہونے کے لیے تیار ہیں، تو ہمارے رگوں میں یہ سلیکٹ ہونے والا سلسلہ نہیں ہے. لاہور سے کوئی دوسرا سیاسی خاندان ہے جس میں یہ ماضی ان کا تو رہا ہے. ایک یہ بیان بازی کا سلسلہ کچھ عرصہ چلا اور پھر دوستی ہو گئی. سابق صدر آصف علی زرداری صاحب، جناب بلاول بھٹو صاحب، کروڑوں پاکستانیوں کے ہم سب شکریہ ادا کرتے ہیں. ان کی جدوجہد نے آج رنگ لائی ہیں. آپ ہمارا وزیر اعظم ہیں اور انشاءاللہ تعالی آپ ہی ہمارا مسائل کا حل نکالیں گے. کراچی کو شہباز سپیڈ کی ضرورت ہے وزیر اعظم صاحب. اور یہ معاملات کل کی اسمبلی کی تقریر تک جہاں انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں کیا سیاست دے کر جانا چاہتے ہیں. آپ چاہتے ہیں میں اور مریم وہی سیاست کریں جو پچھلے 30 سال سے چل رہی ہے. اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مخاطب کون ہے؟ جو چارٹر آف ڈیموکریسی کی آفر کی کل انہوں نے، اور پارلیمنٹ سے باہر سیاسی جماعتوں کو بھی اس کا حصہ بننا چاہیے. آخر وہ چاہتے کہ آخر بیچ میں ہو کیا رہا ہے؟